आमिर का दौर में पाकिस्तान ने किसी दूसरे ममालिक को यह इजाजत दिया था कि वो हमारे यहां अपना बेसिस बनाए, मिलिट्री बेसिस बनाए, और वो अपने उन बेसिस से दूसरे ममालिक, मतलब हमारे सरजमीन से कोई दूसरा मुल्क मुसलमान ममालिक पे हमला करते थे। कोई ऐसा एक कैदी है 420, वो कहता है कि मैंने कहा था एब्सोल्युटली नॉट। ना तूने एब्सोल्युटली नॉट किस चीज का कहा? इस इनका हुकूमत आने से पहले, मियां साहब का हुकूमत आने से पहले, मुशर्रफ का हुकूमत के बाद एक ही ऐसे मर्दे हुर का हुकूमत था जिसमें ये हिम्मत था, जिसमें ये बहादुरी था, जिसमें ये ताकत था कि उसने एक लात मार के वो तमाम बेसिस बंद किए और हमारे उन मेहमानों को खुदाफिज कह दी। और मैं अब समझता हूं, जब मैं देखता हूं कि इस ईरान जंग में किस किस्म का जुल्म हो रहा है, तो मैं समझता हूं कि एटॉमिक बॉम्ब के बाद, मिसाइल टेक्नोलॉजी के बाद, ये पीपल्स पार्टी की तीसरी सबसे बड़ा कारनामा है कि उस मुल्क का हमने वो बेसिस बंद कर दिया। अगर हम बंद नहीं करते तो फिर वो कैदी कह सकता था कि एब्सोल्युटली नॉट। हमने तो बंद कर दिए थे वो बेसिस, किस चीज का एब्सोल्युटली नॉट। ये कामयाबी, ये बहादुरी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तारीखी तौर पे आपको दिखाया। जब कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुस्लिम उम्मा को ये एटॉमिक ताकत दिलवाया था, उससे पहले एक अमेरिका का सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होता था, हेनरी किसिंजर। उसने कायदे अवाम को वार्न किया था कि आप ये एटम बम ना बनाएं, हम आपका बुरा एग्जाम्पल बनाएंगे आपका। मगर कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो किसी से नहीं डरता था, किसी के सामने नहीं झुकता था। उसने जान की कुर्बानी दे दी, मगर वो मुस्लिम उम्मा को ये एटॉमिक ताकत दिलवा दिया था। आज भी जब हमारे पूरे खित्ते में जंग का माहौल है, हालात मुश्किल है, तो मैं समझता हूं कि आज भी इस मुल्क को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे सियासी जमात की जरूरत है, जो दुनिया के आंखों में आंखें डाल कर बात कर सके। और वो हम सिर्फ इसलिए कर सकते हैं कि हम असल मानों में अवाम की नुमाइंदगी करते हैं। जब हम दुनिया से बात करते हैं तो वो जानते हैं कि इनके पीछे अवाम है, वो जानते हैं कि ये लोग अपने अवाम के हकूक पे, अपने मुल्क के कौमी मफाद पे सौदा नहीं करते। तो आज भी इन मुश्किल हालात में मैंने और आपने जिद्दोजहद करना है। हमने गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनानी है, और इंशाअल्लाह ताला 2 साल बाद पाकिस्तान में भी इलेक्शंस होंगे और हमें वहां भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाना पड़ेगा। ये हमारा, जहां तक पाकिस्तान का मुल्क का कौमी मफाद और इत्तेफाक की बात रहे, आपके आईनी हकूक की बात। अब कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान जब सरजमीन बेआइन था, तो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एक इस्लामी जमहूरी वफाकी मुत्तफिका आइन दिलवा दिया था। अब हमारा गिलगित बल्तिस्तान सरजमीन बेआइन है, तो अब कायदे अवाम का नवासा ने
اور گلگت بلتستان کے عوام نے جد و جہد کرنا ہے تاکہ ہم اس سرزمین بے آئین کو بھی آئین دلوا سکے، آئینی تحفظ دلوا سکے۔ یہ آپ کا حق ہے۔ 18ویں ترمیم نے صوبے کو جو اختیار دیے ہیں، جو طاقت دیا ہے، جو اپنے وسائل کے مالک بنائے ہیں، میں وہ دن دیکھنا چاہتا ہوں جب یہ آئینی تحفظ میرا گلگت بلتستان کو دیا جائے گا۔ ہم کہتے تھے کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر، بے نظیر۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس نعرہ کو 5ویں صوبوں کی زنجیر جیے بھٹو بے نظیر میں تبدیل کر دیں۔ یہ کوئی آپ کو تحفہ میں یا پلیٹ پہ حقوق نہیں دلواتے۔ آپ نے ہمیشہ اپنا حق کے لیے جد و جہد کرنا پڑتا ہے، اور یہ گلگت بلتستان کی تاریخ ہے کہ کسی نے تحفہ میں آپ کو آزادی دیا نہیں، آپ نے جد و جہد کیا، آپ نے اپنا آزادی دوگرا راج سے چھین کے خود لے لیا تھا، اور انشاءاللہ تعالی میں اور آپ مل کے جد و جہد کریں گے اور ہم آپ کو تمام حقوق دلوائیں گے۔ ہم آپ کو حق حاکمیت کا حقوق دلوائیں گے، ہم آپ کو حق ملکیت کا حقوق دلوائیں گے، اور ہم آپ کو حق روزگار کے حقوق دلوائیں گے۔ ہم نے ہمیشہ سے عوام کو، پسماندہ علاقے کو 1973 کے آئین میں یہ لکھا ہے کہ سب سے پہلا حق اپنا ریسورسز پہ، اپنا وسائل پہ اس صوبہ کو جاتا ہے، اس صوبے میں رہنے والے مقامی لوگوں کو جاتا ہے، پھر پورے پاکستان کو جاتا ہے۔ اور ہم نے اسلام آباد کو یہ بات سمجھانا ہے کہ پورا پاکستان تب ترقی کرے گا جب پہلے گلگت بلتستان کے عوام ترقی کریں گے، آپ معاشی طور پہ مضبوط ہوں گے، آپ اگر معاشی طور پہ مضبوط ہوں گے تو پھر اسلام آباد مضبوط ہو سکے گا، پھر پورا پاکستان کو اس کا فائدہ ملے گا۔ ہم نے یہ تھرپاکر میں، صوبہ سندھ میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے اور مقامی لوگوں کو اپنا مالکیت دلوا کے بڑے بڑے منصوبے کو کامیاب کروائے ہیں۔ ہم نے تھرپاکر میں کوئلہ سے بجلی بنایا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم گلگت بلتستان میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے، آپ کے پاس اتنا نیچرل ریسورسز موجود ہے کہ آپ نہ صرف اپنا تمام بجلی کے ضروریات پورا کر سکتے ہیں، مگر ہم ایسے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں منصوبے لے کر آئیں گے جس سے نہ صرف آپ اپنا بجلی کی ضروریات پورا کریں گے، آپ پورا پاکستان کو بجلی بیچیں گے۔ ہمارا نعرہ رہا ہے روٹی، کپڑا اور مکان، اور میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت صوبہ سندھ میں سندھ پیپلز ہاؤسنگ کے نام سے گھر بنانے کا ایک منصوبہ چلا رہا ہوں، جو دنیا کا سب سے بڑا گھر بنانے والے منصوبہ ہے۔